बनी इसराइलो खपल पैगम्बर हज़रत शमवेल अलैहिस्सलाम ता दरख्वास्त करो कि आमालिका कौम दे ज़मन तरबुर दी मंग नई ज़यून कब्ज़ा करी दी बची लाला गिरफ्त की अगस्ती दी अल्लाह ता सवाल होगा कि मंग ले यौ अमीर द जिहाद यौ बादशाह मुकर्रर की यौ मंग दाग मईयत की देखल को सरौ जंगी हज़रत वर्ता फरमाए तासु को द जिहाद क़रज़ान खुदा से ना चिकन अल्लाह जिहाद और क़िताल फ़र्ज़ की नुबिया वो तख्ता द अल्लाह हुकुम मात न करता उदी जवाब की हुई वमा लना अल्ला नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह वक़द उख़रिजना मिन दियारिना व अबनाइना मंग लसरी वली बन जंगीगो कि ज़मन बची द कोरुन नौ इस्तर औ मंगे नखपुल कोरुन नौ शड़लू मंग सरा ढेर ज़्यादती और ज़ुल्म शवे दे मंग बखबल बदला जिकर भी अल्लाह के ताला और जिहाद फ़र्ज़ करो ब्या वो तख्तीदल लग पाती तालूत वाला अल्लाह बादशाह मुकर्रर यादी एतराज़ कहो चिदे संग ज़मन बादशाह की देश न वर सर मालशते न हसब नसब लरी वलम युत सअतम मिनल माल न वर सर मालशते और न लुई ख़ानदानी और कामी सड़े थे शमवेल अलैहिस्सलाम जवाब की फरमाई कि दद इंतखाब अल्लाह करे दे इस्तफ़ाहु अलैकुम अल्लाह चुन करे दे ख़ुश करे दे पतासो वज़ादहु बसतन फिल इल्मी वल जिस्म और अल्लाह ज़्यादा करे दे फराखी वाला वर करे दा इल्म और जिस्म दौड़ की वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशा चाला चिदा अल्लाह ख़ुशी रज़ाशी व बादशाही वाला वर की वक़ाल लहुम नबीयुहुम इन्न आयत मुल्किही अय्यातियकुम ताबूत फ़ीहि सकीना तालूत बादशाह न खदाना चिले तास्त बयौ संदूक और ताबूत राशि चाबी सरा बस्तास बज़ुम इत्मीनान तास्त हासिल शी और वाक़ई की द मूसा अलैहिस्सलाम और द हारून अलैहिस्सलाम तबर्रुकात की दागी मीरास तौरात हमारा हिस्सा जगह बादशाह अगब की बरादरी तहमिलुहुल मलाइकतु फरिश्ती वैराउडी उता बैनफ़ की ताल्लुक़ साथ मुशअल इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन उस मख की बहस गई तालूत बादशाह दली इम्तिहान अपनी जिहाद न खुजू द जिहाद लो न मख की इम्तिहान दे मख तब यौ सीन राजी नदी सीन न गुट गुट उबोस का ज़्यादा बनस का खेटी बनट कवाई और ब्या बदी सीन न पूरी उजू हल द दुश्मन सर ब्या जिहाद और क़िताल दा इम्तिहान दी दबारा आखली चिकारा व कोटा बकी मालूम शी कम सड़े द जिहाद ख्वाहिश लरी और द जिहाद और द क़िताल काबिल दे और कम सड़े लगे मुखलिस और मुनाफिक खरा और कोटा मालूम द पारा था इम्तिहान फलम्मा फसलत तालूत बिल जुनूद हर कला चिकुवत तालूत सरफ पल्लख कर फसला ए खरजा तखपल ज़ैन बाहर हुआ था फलम्मा फसल तालूत बिल जुनूद हर कला चिकुवत तालूत सरद लखकर क़ाला नुवेल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर यकीनन अल्लाह में इम्तिहान के इस्तासु आजमाइश में इस्तासु बिनहर पयौ दरियाब सरा यौ सिंह सरा फमन शरीब मिनहु नुचाची उसकली उपदीना फलैस मिन्नी नुदेब जमा मल गर्दिया की नहीं दासिना चे मुसलमान बने फलैस मिन्नी जमा मल गर्दिया बने शिकोले
फमन शरीब मिनहु फलैस मिन्नी चाची उसकले द देना न भई मलगरे जमा वमन लम यतअमहु औ चाची उन सकले दगौ तासु दूर बरोजनी वै او دا غسیل ته چې کله نږدې شي نو ګډ ګډ اوبه به اوسکئ لبه لبه زیاتې به نسکئ ومن لم یطعمه چا چې ونه څکلې فإنه مني یقینا دی زما ملګرتیا کې دی الا مگر من اغترف غرفة بیده چا چې اوسکلې یوه لبه په خپل لاس سره من اغترف غرفة بیده یو لپا یا لگی او بی لاس کی واغستی او اسکلی فشربو منہو نوسکلی دی طول او بددینا الا مگر قلیلا منهم مگر لگو نسکلی ددینا دا یو لوی امتحان سخت گرمیوا حکم ورته داو شو چې لپا لپا لګي لګي او به اوس کې خو زیاتې بنس کې خېټې بنه مړاوه فشربوا منه دي طول وبوس کړي الا قليلا منهم مگر لګو ددینا فلما جاوزه هو هر کلا چې تیر ود تعالو والذین آمنوا معه او هغه سړی چې مؤمنان سره د پوری وتل د دریاب نه لپوي وهلا یا کشتو کې سوال راغله نو کله چې پوری وتل نو خېټه کې کړي وي قالوا نذي ولا طاقت لنا اليوم نن طاقت نلرو منغا لا طاقت لنا اليوم نشته طاقت منلرا نن رز بجالوت و جنوده د جنگیدو د جالوت او ملګرو لخر دا بسرا نو کله چې خېټې خو پر سي دی بیا نسمن شنو بیا درو نو نو زرګاو خلقو خو چې کله مخامخ شو جالوت او هغه د لخر نو بیا 314 پاتې شو نو ټولو تخته قال الذين يظنون او هغه چا چې یقین ساته د طالوت ملګرو کې چې چا ایمان کلبو هغه وې انهم ملاق الله او هغه چا چې یقین ساته یقینا دی په ملاقات کوي مخامخ کیږي با الله تا مرخ واسشته ده کور کې یا جهاد کې سیوي کم من فئه قلیله سمرا لگی ڈلی غلبت غالب شوی دی فئه کثیره بغن خلقو سمرا زل داسې شوی دی چې لږ کسان بغنو غالب شوی دی کم من فئه قلیله سمر زلا داسې شوی دی چې لګي ډلې لږ خلق غلبت غالب شوی دی فئه کثیره بغنو فرقو غنو ډلو باذن الله فهم الله سرا والله مع الصابرین الله خاص امداد کوي د صبر کوونکو دی اوس 314 پاتې شو او چا سره چې مقابله ونه هغه یو لا او داغي چې کوم کمانډر د جنرال جالوت ډیر ضرور ډیر لوی بدمعاش ولما برزو هر کلا چې دی مخامخ شو لجالوت و جنوده جالوت او لخر دا غتا دغه 314 کسان چې کلا مقابله د مخامخ شو قالوا ندی ویل دعا وکړه ربنا هي زمون ربا افرغ علينا صبرا راواړې په مونږ باندې صبر افرغ لکه جب چې د وګو ډکی په مونږ واړې
रब्बना ए ज़मंग रबा अफ़रिग़ अलैना सबरा रावाड़े पमन बाकी सबर वसब्बित अक़दामना औ क्लक की कदमुन ज़मंग मन मजबूत की वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन औ ज़मंग इमदाद की व मुक़ाबला द क़ौम काफ़िर की। सुमरा लुई आज़िम शान दुआए हो मद्दे मुकाबिल यौला मुसल्लाह ताकतवर लुई फौज दे और दी 314 कसान मैदान त खुशु और दुआ उकड़ा रब्बना अफ़रिग़ अलैना सबरन व थब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ए अल्लाह रावाड़े पमन बांधी सबर ज़मन ज़रूर डाट की मजबूत की इकलक की सबर नमन डक की वसब्बित अक़दामना पे ज़मन अकलक की मंगला इस्तिक़ामत राखी वंसुरना मंगला ग़लबा राखी व मुक़ाबला क़ौम काफ़िर की। फ़हज़मूहुम फ़ायरौड़ा यानी संग ची दी दुआ उकड़ा दुआ ला खलास शवी नवा ची अल्लाह कबूल करा फ़हज़मूहुम बिइज़्निल्लाह मादिक दुश्मन शिकस्ती वाला वर्ग बहुकुम द अल्लाह सरा वक़तल दाऊद जालूत यौ कौल दादे कि दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ला तरोसा पैगंबर नौ औ ददी तालूत लखकर की यौ द्वे मुजाहिद कमांडर द्वे कौल दादे कि दाऊद अलैहिस्सलाम ला तरोसा पैगंबर न दे औ दखल बिजी सरोले औ द दाऊद अलैहिस्सलाम गुरुना दे जिहाद की तालूत सरा मलगरी औ द दाऊद अलैहिस्सलाम ला ईशा दाऊद इब्न ईशा दे हम द तालूत मलगरतिया की जंगी की दाऊद अलैहिस्सलाम बिजी सरोली औ दगा ज़ेन चिकला तेरी द नुदी जालूत यौ चकड़ा कि ज़माना मुकाबले में के सोचते तालूत मलगरी गली बिया बिया चले ओलिया मुतकब्बिराना अल्फाज रखने ने विस्तल नो दाऊद अलैहिस्सलाम वर तमखदश औ दस यौ लिंदवा या यौ साजिबो गनी यौ शेव ची यौ गरगे हगे की केखो औ ददरी सर पे राव बगो नो यौ गुजार सर दे तसनश नो तालूत बादशाह नो उस अल्लाह दाऊद अलैहिस्सलाम बादशाह और शमूएल अलैहिस्सलाम पैगंबर और अल्लाह दाऊद अलैहिस्सलाम पैगंबर वक़तल दाऊद जालूता वजो दाऊद अलैहिस्सलाम जालूत लरा व आताहुल्लाहुल मुल्का वर्क दाऊद अलैहिस्सलाम लरा अल्लाह बादशाही वरवरा वल हिकमता पैगंबरी व अल्लमहु तालीमी वर्क दाऊद अलैहिस्सलाम ता मिम्मा दहगे यशाऊ ची रज़ाई व फखवद अल्लाह दाऊद चिकल जालूत उवज कतल को नो अल्लाह वाला बादशाही हम वर्कड़ा पैगंबरी वाला हम वर्कड़ा औ इल्म वाला हम वर्कड़ा व अल्लमहु मिम्मा यशा तालीमी वाला वर्क द सनअत और द हिरफत उलूम और फ़नून वाला वर्क या द जंग साजो सामान चिकम असबाबी दागी महारत वाला वर्क और दीन इल्मी मुअजिज़ी मुरादी लेकिन रुस्तु राजी सूरह अंबिया रावड़ा सूरत अंबिया आयत नंबर 80 वलसमा सिफारा सूरह अंबिया 80 वअल्लमनाहु सनअत लबूसिन लकुम लितुहसिनकुम मिन बासिकुम फफहमनाहा सुलैमान वकुल्लन आतैना हुक्मन व इल्मा वसख्खरना मअ दाऊद अलजिबाल युसब्बिहना वतय्र यौम मुअजिज़त दाऊद अलैहिस्सलाम दावा
چې الله ولا ډیر زیات خایسته شکل او خایسته आवाज ورکړي نو کله به چې د تسبیحات ویل نو غرونو او مارغانو به ورسره تسبیحات ویل وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير ما تابع کړیو کار کې مې اچولیو سره د داود نه غرونه يسبحنا تسبیحات به ویل او مارغان وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس الله وی ما داود علیہ السلام له تعلیم ورکو علم او هنر می ولا ورکو صنعة لبوس د زرغ جوړولو داس یو لباس چې سړی جنگ کې واغوندي نو هغه باندې تورا تلوار نیزه اثر نه کوي سر نواله ترخپی پوری سړی به ټول پټ شي او صرف سترګې ښکاري دې ته وایي صنعة لبوس داسې زرغه داغي لباس داغي کړه چې بدن تواجی نو بیا تورا او تلوار او نیزه به اثر نه کوي وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحسنكم من بأسكم چې تاسو بچ کی د تاسو تکلیف نه د زخمی کېدو نه تاسو بچ کی یوم ولدا علم او تعلیم ورکو دارنګي سورہ سبا وګورئ سبا گوشتمه سپاره لسم آیت ولقد آتینا داود منا فضلا یقینا ما ورکړیو داود علیہ السلام تا د خپل طرفنا فضیلت ورواله یا جبال اوبی معه والطير اے غرونو رجوع کئی تسبیحات و سردد او مارغان داود علیہ السلام چې کله تسبیح ویلا نو غرونو او مارغانو به ورسره هم شرکت کوي وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ او نرم میکړه دلرا وسپنا څومره کلک شي دي چې سو پوری دی ورته اور نه بل کړي نو دا نرمیږي نه او الله وی وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ د داود علیہ السلام لاسو کې دا وسپنا ما دومره نرم کړي وا لکه مو یا چې سړی وړو واږي او بیا د نسب قسمه پیډه غوړي هغه سره وړو شي دارنګي الله ورته وسپنا نرم کړي وقتل داود جالوت وجه داود علیہ السلام جالوت لرا وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء الله ورک دلرا بادشاہت او حکمت علم او نبوت پیغمبری وعلمه تعلیم ورک دلا مما دهغ يشاء چبوخته ولولا دفع الله الناس دیکھ حکمت دا قتال او دا جہاد بیانی دا جہاد ولی کی ولولا دفع الله الناس کچرت ندفقول نرقول اللہ خلق لرا بعض لرا پبعض سرا کلچ یوزے کی ظلم زیادے دیر زیاد شی نو اللہ ظالمان ختم کی او پدی نور خلق مسلط کدا سی اللہ نہ بولے نظمک کی بلوی روانے فسادات سورہ حج کی برازی کہ اللہ بعض خلق دا بعض خلقو دا وجی نہ ختمولے نہ رکولے نہ جماعتونو نہ مدرسیوی نہ مراکزو اسمنو ہر سب تسلسو ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض کرن دفع کولی اللہ خلق لرا بعض لرا بعض سرا لفسدت الارض نوران شوی بوزمکا ولكن الله ذو فضل على العالمين لیکن اللہ لوی خاوند فضل دے په مخلوقات باندې